अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि आयशा उम्मा का जो रिसेंटली उनका जो बयान आया है अपने ही शो के ऊपर, उन्होंने ये रिप्लाई दिया है कि ये कोई डेटिंग शो नहीं है, ये एक शो है जो कि नौजवानों के दरमियान अंडरस्टैंडिंग को जो है वो डेवलप करेगा और ये मोहब्बत और प्यार को जो है ये फ़रोग़ देगा। तो इस टाइप का उनका जो है ना ये एक रिप्लाई आया है। तो मैं यहाँ पर आयशा साहिबा को एक पैगाम ये देना चाहती हूँ। मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब इंसान बुराई की तरफ अपना कदम बढ़ाता है ना, तो उससे ये ध्यान नहीं रहता कि ये सही है कि गलत है। उसे सही और गलत के दरमियान ना पहचान नहीं रहती। उसे सिर्फ पैसा ही दिखाई दे रहा होता है और शोहरत ही दिखाई दे रही होती है। तो मैं आयशा साहिबा को ये कहना चाहती हूँ कि जो आपने क्लैरिफिकेशन दी है, जस्टिफिकेशन दी है, ये आपकी जस्टिफिकेशन किसी भी सूरत में हम लोग कबूल नहीं करेंगे, क्योंकि मैं बहुत गुनहगार हूँ। मैं ये नहीं कहती कि मैं बड़ी कोई अच्छी इंसान हूँ, मैं कोई अच्छी मुसलमान हूँ। मैं अपने आप को ऐसा नहीं समझती और ना ही मैंने अपने आप को कभी ऐसा कहलवाने की कोशिश की है। हो सकता है मैं आपसे भी ज़्यादा गुनहगार हूँ, लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपको वाकई लगता है कि आप ये जो काम कर रही हैं, आप ये लोगों की भलाई और फलाह के लिए कर रही हैं? क्या आपका ज़मीर आपको इस बात की इजाज़त देता है? आपने इस तरह की जस्टिफिकेशन दी है तो आपने सोच समझ के दी है ना, आपने अपने आप को क्लैरिफाई किया है ना। यानी कि बेसिकली आप इंडायरेक्टली अपने ही ऐबों को, अपने ही गुनाह को छुपाने की आप कोशिश कर रही हैं, ताकि दुनिया वालों के सामने जो आपका एक स्टेटस, आपका एक मुकाम बना हुआ है, वो कहीं ख़त्म ना हो जाए। तो प्यारी बहन, मैं आपको यही कहना चाहती हूँ, इंसान चाहे दुनिया के सामने जितना मर्ज़ी अपने गुनाह को छुपा ले, लेकिन वो अल्लाह से अपने गुनाह को नहीं छुपा सकता। एक बात याद रखिए, ये हम लोग किसी भी एतबार से जो है वो बेहयाई को कबूल नहीं करेंगे। क्या आप चाहती हैं कि कल को आपके बच्चे बड़े होकर बेहयाई के रास्ते के ऊपर चलें? आप तो खुद ये चाहती नहीं होंगी, तो फिर आप लोग दूसरे इंसानों के लिए ऐसा क्यों पसंद कर रही हैं? आपको इस बात की शर्म नहीं आ रही कि आप एक मुसलमान औरत हैं, आप एक आपका कल्चर क्या है, आपका मज़हब क्या है, आप किस उम्मत से ताल्लुक़ रखती हैं और कुरान पाक के क्या प्रिंसिपल्स हैं? और दूसरी बात ये है कि आप अपने वतन को रिप्रेजेंट कर रही हैं पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो पाकिस्तान की बुनियाद ही ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पर रखी गई है। तो आप पूरी दुनिया को क्या मैसेज डिक्लेयर करना चाह रही हैं कि हमारे नौजवान, जो हमारी नस्ल है, वो बेहयाई के रास्ते पर चले, वो फहाशी के रास्ते पर चले? आप खुद इतनी समझदार औरत हैं, आप खुद देखें कि पहले ही दुनिया इतनी बुराई और बदी के रास्ते के ऊपर चल रही है, आप मज़ीद जो है वो लोगों को ये प्रोवोक करना चाह रही हैं कि वो लोग मज़ीद बुराई के रास्ते पर चलें। यहाँ ये जो पाकिस्तान है ना, यहाँ तो ऐसा कानून बना गया है, यहाँ पर किसी को सज़ा नहीं मिलनी। सज़ा तो बस एक ही दफ़ा मिलेगी जब इंसान मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, जब उसके अमाल का हिसाब लिया जाएगा। तो आप यहाँ पर किस तरह की जस्टिफिकेशन दे रही हैं और ये कह रही हैं कि जी ये कोई डेटिंग शो नहीं है, ये तो नौजवानों के दरमियान मोहब्बत और प्यार को फ़रोग़ दे रहा है। तो ये डेटिंग शो ही हुआ ना। हमारा दीन, हमारा मज़हब किसी भी सूरत में इस तरह की वल्गैरिटी को कबूल नहीं करेगा। और मत भूलें कि आप एक मुसलमान औरत हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं। आप समझती हैं कि आप मुसलमान हैं? मुझे तो नहीं लगता कि आप एक मुसलमान औरत हैं। आप जो टर्की में जाकर ये शो को रिप्रेजेंट कर रही हैं और ये आप कह रही है कि ये इंटरनेट पर दिखाया जाएगा और ये हमारे नेशनल टेलीविज़न पर नहीं दिखाया जाएगा,
تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ انٹرنیٹ پہ بے حیائی نہیں پھیلا رہی کیا؟ آپ کو کیا نہیں لگتا کہ یہ کتنے ہی مسلمان ہوں گے یہ اس شو کو دیکھیں گے؟ آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ نے اتنا بڑا جو قدم اٹھایا ہے آپ کو اس پہ نا توبہ کرنی چاہیے. آپ کو شرم محسوس جو ہے وہ ہونی چاہیے. اگر آپ میں تھوڑی سی بھی شرم ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس شو سے فوراً کوئٹ کریں، کیونکہ آپ کی پہلے ہی بہت زیادہ نا بدنامی ہو چکی ہے. اور اب تو کوئی بھی انسان آپ کو اتنا پسند نہیں کرتا. آپ کے جس طرح کی لائف سٹائل ہے وہ آپ کے گھر پہ ہی ہوگا. آپ اپنی ذاتی زندگی میں جو مرضی کریں، آپ کو کسی نے نہیں پوچھنا. ایٹ لیسٹ لوگوں میں تو بے حیائی نہ پھیلائیں. آپ سے یہ ریکویسٹ کی جا رہی ہے. اگر آپ کسی بھی طرح کی جسٹیفیکیشن دے دیں گی نا تو کسی بھی صورت میں ہم لوگ قبول نہیں کریں گے، کیونکہ ہمارے اندر تھوڑی بہت انسانیت باقی ہے، ضمیر باقی ہے. آپ کے اندر نہیں ہے تو وہ الگ بات ہے، لیکن ہمارے اندر تو باقی ہے نا. میں نے بڑے اونچی اسکالرس کی ویڈیو دیکھی ہیں، انہوں نے آپ کے اوپر ویڈیو بنائی ہے اور آپ کے لیے شرم کا مقام ہے. کتنے بڑے اسکالرس پاکستان میں ان کا اتنا نام ہے، پوری دنیا میں ان کا اتنا نام ہے، وہ اٹھ کر آپ کے اوپر یہ ویڈیو بنا رہے ہیں اور آپ کو لعنت بھیج رہے ہیں کہ آپ کو اس شو کو کوئٹ کرنا چاہیے، بین ہو جانا چاہیے یہ شو. بلکہ نیشنل ٹیلی ویژن سے نہیں بلکہ سوشل میڈیا سے اس شو کو نا بین ہو جانا چاہیے. اور میں چاہتی ہوں کہ ہم سب یہ ایک کمپین چلائیں کہ ہمیں انٹرنیٹ سے بھی یہ شو جو ہے وہ بین کروانا چاہیے. یعنی یوٹیوب پہ بھی یہ شو جو ہے ٹیلی کاسٹ نہیں ہونا چاہیے، تاکہ وہ لوگ جو ویسے ہی بے حیائی کو دیکھنا پسند کرتے ہیں وہ مزید بے حیائی کو نہ دیکھیں. میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ اس شو کو نا بوائیکاٹ کرنے کا نا ایک کمپین چلائیں، اور تاکہ یہ یوٹیوب سے اور جتنی بھی سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں جہاں بھی یہ شو دکھایا جائے گا اس کو بین ہو جانا چاہیے. کیونکہ ان لوگوں کو تو شرم نہیں آنی، نہ ہی پیمرا کو شرم آنی ہے، نہ ہی یہ عائشہ صاحبہ کو شرم آئے گی، اور نہ ہی جو لوگ اس کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں ان کو شرم آئے گی. ان لوگوں میں تو ضمیر مر چکا ہے نا. تو ایٹ لیسٹ ہم لوگوں میں اگر ضمیر باقی ہے نا، اگر آپ لوگ اپنی جوان نسل کو بے حیائی سے بچانا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ کو سوشل میڈیا سے بھی یہ شو بین کروانا چاہیے. کیونکہ ہمارا دین، ہمارا مذہب، ہمارا قرآن کسی بھی صورت میں بے حیائی کو فروغ نہیں دے رہا. اور ہمیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے. ہمیں ایک انسان ہونے کی حیثیت سے اپنے فرائض کو جو ہے وہ سر انجام دینا چاہیے، اور ہمیں شرم محسوس کرنی چاہیے کہ ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں. میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ میں ایک اچھی مسلمان تو نہیں ہوں، لیکن میں کوشش یہی کرتی ہوں کہ میں اپنے عمل سے پوری دنیا میں نیکی اور بھلائی کی باتیں پہنچانے کی کوشش کروں. اگر آپ لوگ بھی میری طرح ایک اچھے انسان ہیں اور بننے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ کا یہ ریلیجین اوبلیگیشن ہے، آپ کا یہ مورلی جو ہے یہ آپ کا فرض بھی بنتا ہے کہ آپ لوگوں نے اس شو کو سوشل میڈیا سے بھی بین کروانا ہے، تاکہ ایسے لوگوں کو ایک بہت بڑا سبق ملے، عبرت کا مقام ملے کہ ایسے لوگ جو بے حیائی کو فروغ دے رہے ہیں خود تو بے حیا ہیں ہی، لیکن اوروں لوگوں کو بھی بے حیائی کی طرف ترغیب دے رہے ہیں. ایسے لوگوں کا شو دیکھا ہی نہیں جانا چاہیے. عائشہ عمر جو بلبلے سے اتنی فیمس ہوئی ہے، بلبلے بھی دیکھنا چھوڑ دیں، کیونکہ بلبلے بھی اب جو ہے وہ دیکھنے کے قابل نہیں رہا. تو کیونکہ عائشہ عمر ہے اس میں، تو اس لیے ایسی بے حیا خواتین کو جو ہے وہ بین کر دینا چاہیے. تو اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے اور ہم سب کو نیکی اور بھلائی کے راستے پر چلے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.